बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, मुशरिकीन को सख्त कलक था कि मुसलमान अपनी जान और अपना दीन बचाकर एक पुरअमन जगह भाग गए हैं। लिहाजा इन्होंने अमर बिन आस और अब्दुल्ला बिन रबिया को, जो गहरी सोच बोझ के मालिक थे, अभी मुसलमान नहीं हुए थे, एक अहम सफारती मुहिम के लिए मुंतखब किया और इन दोनों को नजाशी और बितरीकों की खिदमत पेश करने के लिए बेहतरीन तोहफे और हदिये देकर हबश रवाना किया। इन दोनों ने पहले हबश पहुंचकर बितरीकों को तहाइफ पेश किए और फिर इन्हें अपने दलाइल से आगाह किया, जिनकी बुनियाद पर वो मुसलमानों को हबश से निकलवाना चाहते थे। जब बितरीकों ने इस बात से इत्तफाक कर लिया कि वो नजाशी को मुसलमानों के निकाल देने का मशवरा देंगे, तो ये दोनों नजाशी के हुजूर हाजिर हुए और तोहफे तहाइफ पेश करके अपना मुद्दा यूं अर्ज किया, ऐ बादशाह, आपके मुल्क में हमारे कुछ नासमझ नौजवान भाग आए हैं। इन्होंने अपनी कौम का दीन छोड़ दिया है, लेकिन आपके दीन में भी दाखिल नहीं हुए, बल्कि एक नया दीन इजाद किया है जिसे ना हम जानते हैं और ना आप। हमें आपकी खिदमत में इन्हीं की बाबत इनके वालिदैन, चचाओं और कुंबे कबीले के अमायदीन ने भेजा है। मकसद ये है कि आप इन्हें इनके पास वापस भेज दें, क्योंकि वो लोग इन पर कड़ी निगाह रखते हैं और उनकी खामी और आताब के असबाब को बेहतर तौर पर समझते हैं। दोस्तों, जब ये दोनों अपना मुद्दा अर्ज कर चुके तो बतरीकों ने कहा, बादशाह सलामत, ये दोनों ठीक ही कह रहे हैं। आप इन जवानों को इन दोनों के हवाले कर दें। ये दोनों इन्हें इनकी कौम और इनके मुल्क में वापस पहुंचा देंगे। लेकिन नजाशी ने सोचा कि इस कज़िये को गहराई से खंगालना और उसके तमाम पहलुओं को सुनना ज़रूरी है। चुनांचे उसने मुसलमानों को बुला भेजा। मुसलमान ये तहिया करके इसके दरबार में आए कि हम सच ही बोलेंगे, ख्वाह नतीजा कुछ भी हो। जब मुसलमान आ गए तो नजाशी ने पूछा, ये कौन सा दीन है जिसकी बुनियाद पर तुमने अपनी कौम से अलहदगी इख्तियार कर ली है, लेकिन मेरे दीन में भी दाखिल नहीं हुए और ना इन मिल्लतों ही में से किसी के दीन में दाखिल हुए हो। दोस्तों, इस पर मुसलमानों के तर्जमान हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, ऐ बादशाह, हम ऐसी कौम थे जो जहलियत में मुब्तला थी। हम बुत पूजते थे, मुर्दार खाते थे और बदकारियां करते थे, कुराबतदारों से ताल्लुक़ तोड़ते थे, हमसायों से बदसलूकी करते थे और हम में से ताकतवर कमज़ोर को खा रहा था। हम ऐसी हालत में थे कि अल्लाह ने हम ही में से एक रसूल भेजा। उसकी आला नस्बी, सच्चाई, अमानत और पाक दामनी हमें पहले से मालूम थी। उसने हमें अल्लाह की तरफ बुलाया और समझाया कि हम सिर्फ एक अल्लाह को मानें और उसी की इबादत करें। उसके सिवा जिन पत्थरों और बुतों को हमारे बाप दादा पूजते थे, इन्हें छोड़ दें। उसने हमें सच बोलने, अमानत अदा करने, कुराबत जोड़ने, पड़ोसी से अच्छा सलूक करने और हराम कारियों खून रेजी से बाज रहने का हुक्म दिया और ख्वाहिश में मलवस होने, झूठ बोलने, यतीम का माल खाने और पाक दामन औरतों पर झूठी तोहमत लगाने से मना किया। उसने हमें यह भी हुक्म दिया कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक ना करें। उसने हमें नमाज, रोज़ा और ज़कात का हुक्म दिया। दोस्तों, इसी तरह हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस्लाम के काम गिनाए और फिर कहा, हमने उस पैगंबर को सच्चा माना, उस पर ईमान लाए और उसके लाए हुए दीन खुदाबंदी में उसकी पैरवी की। चुनांचे हमने सिर्फ अल्लाह की इबादत की और उसके साथ किसी को शरीक नहीं किया, और जिन बातों को उस पैगंबर ने हराम बताया, इन्हें हराम माना, और जिनको हलाल बताया, इन्हें हलाल जाना, और इस पर हमारी कौम हमसे बिगड़ गई। उसने हम पर जुल्म और सितम किया और हमें हमारे दीन से फेरने के लिए फितने और सजाओं से दो चार किया, ताकि हम अल्लाह की इबादत छोड़कर बुत परस्ती की तरफ पलट आएं, और जिन गंदी चीज़ों को हलाल समझते थे, इन्हें फिर हलाल समझने लगे। जब इन्होंने हम पर बहुत कहरो जुल्म किया, ज़मीन तंग कर दी और हमारे दरमियान और हमारे दीन के दरमियान रोक बनकर खड़े हो गए, तो हमने आपके मुल्क की राह ली और दूसरों पर आपको तरजीह देते हुए आपकी पनाह में रहना पसंद किया और उम्मीद की कि ऐ बादशाह, आपके पास हम पर जुल्म नहीं किया जाएगा। इस पर नजाशी ने कहा कि वो पैगंबर जो कुछ लाए हैं, इसमें से कुछ तुम्हारे पास है? हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, हाँ। नजाशी ने कहा, ज़रा मुझे भी पढ़कर सुनाओ। इस पर हज़रत जाफ़र ने सूरह मरियम की इब्तदाई आयात तलावत फरमाई। नजाशी इस कदर रोया कि उसकी दाढ़ी तर हो गई।
نجاشی کے تمام اسقف بھی حضرت جعفر کی تلاوت سن کر اس قدر روئے کہ ان کے صحیفے تر ہو گئے۔ پھر نجاشی نے کہا کہ یہ کلام اور وہ کلام جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے دونوں ایک ہی شمع دان سے نکلے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد نجاشی نے عمر بن عاص اور عبداللہ بن ربیعہ کو مخاطب ہو کر کہا کہ تم دونوں چلے جاؤ، میں ان لوگوں کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا اور نہ یہاں ان کے خلاف کوئی چال چلی جا سکتی ہے۔ دوستو اس پر وہ دونوں وہاں سے نکل گئے، لیکن پھر عمر بن عاص نے عبداللہ بن ربیعہ سے کہا کہ خدا کی قسم کل ان کے متعلق ایسی بات لاؤں گا کہ ان کی ہریالی کی جڑ کاٹ کے رکھ دوں گا۔ عبداللہ بن ربیعہ نے کہا نہیں، ایسا نہ کرنا، ان لوگوں نے اگرچہ ہمارے خلاف کیا ہے لیکن ہیں بہرحال ہمارے اپنے ہی کنبے قبیلے کے لوگ۔ مگر عمر بن عاص اپنی رائے پر اڑے رہے۔ اگلا دن آیا تو عمر بن عاص نے نجاشی سے کہا اے بادشاہ، یہ لوگ عیسیٰ بن مریم کے بارے میں ایک بڑی بات کہتے ہیں۔ اس پر نجاشی نے مسلمانوں کو پھر بلا بھیجا۔ وہ پوچھنا چاہتا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مسلمان کیا کہتے ہیں۔ اس دفعہ مسلمانوں کو گھبراہٹ ہوئی، لیکن انہوں نے طے کیا کہ سچ ہی بولیں گے، نتیجہ خواہ کچھ بھی ہو۔ چنانچہ جب مسلمان نجاشی کے دربار میں حاضر ہوئے اور اس نے سوال کیا تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وہی بات کہتے ہیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول، اس کی روح اور اس کا وہ کلمہ ہے جسے اللہ نے کنواری پاک دامن حضرت مریم علیہ السلام کی طرف القاء کیا تھا۔ اس پر نجاشی نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور بولا خدا کی قسم جو کچھ تم نے کہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس تنکے کے برابر بھی بڑھ کر نہ تھے۔ اس پر بطریقوں نے ہوں ہوں کی آواز لگائی۔ نجاشی نے کہا اگرچہ تم لوگ ہوں کہو۔ اس کے بعد نجاشی نے مسلمانوں سے کہا جاؤ تم لوگ میرے قلمرو میں امن و امان سے رہو، جو تمہیں گالی دے گا اس پر تاوان کیا جائے گا، مجھے گوارا نہیں تم میں سے کسی آدمی کو ستاؤں اور اس کے بدلے مجھے سونے کا پہاڑ مل جائے۔ اس کے بعد اس نے اپنے خاشیہ نشینوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ ان دونوں کو ان کے ہدیے واپس کر دو، مجھے ان کی کوئی ضرورت نہیں۔ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ نے جب مجھے میرا ملک واپس کیا تھا تو مجھ سے کوئی رشوت نہیں لی تھی کہ میں اس کی راہ میں رشوت لوں۔ نیز اللہ نے میرے بارے میں لوگوں کی بات قبول نہ کی تھی کہ میں اللہ کے بارے میں لوگوں کی بات مانوں۔ دوستو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جنہوں نے اس واقعے کو بیان کیا ہے کہتی ہیں اس کے بعد وہ دونوں اپنے ہدیے تحفے لے کر بے آبرو ہو کر واپس چلے گئے اور ہم نجاشی کے پاس ایک اچھے ملک میں ایک اچھے پڑوسی کے زیر سایہ مقیم رہے۔ دوستو یہ ابن اسحاق کی روایت ہے۔ دوسرے سیرت نگاروں کا بیان ہے کہ نجاشی کے دربار میں حضرت عمر بن عاص کی حاضری جنگ بدر کے بعد ہوئی تھی۔ بعض لوگوں نے تطبیق کی یہ صورت بیان کی کہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نجاشی کے دربار میں مسلمانوں کی واپسی کے لیے 2 مرتبہ گئے تھے، لیکن جنگ بدر کے بعد کی حاضری کے ضمن میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور نجاشی کے درمیان سوال و جواب کی جو تفصیلات بیان کی جاتی ہیں وہ تقریباً وہی ہیں جو ابن اسحاق نے ہجرت حبشہ کے بعد کی حاضری کے سلسلے میں بیان کی ہیں۔ پھر ان سوالوں کے مضامین سے واضح ہوتا ہے کہ نجاشی کے پاس یہ معاملہ ابھی پہلی بار پیش ہوا تھا، اس لیے ترجیح اس بات کو حاصل ہے کہ مسلمانوں کو واپس لانے کی کوشش صرف ایک بار ہوئی تھی اور وہ ہجرت حبشہ کے بعد تھی۔ بہرحال مشرکین کی چال ناکام ہو گئی اور ان کی سمجھ میں آ گیا کہ وہ اپنے جذبہ عداوت کو اپنے دائرہ اختیار ہی میں آسودہ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے نتیجے میں انہوں نے ایک خوفناک بات سوچنی شروع کر دی۔ در حقیقت انہیں اچھی طرح احساس ہو گیا تھا کہ اس مصیبت سے نمٹنے کے لیے اب ان کے سامنے 2 ہی راستے رہ گئے ہیں، یا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تبلیغ سے بزور طاقت روک دیں یا پھر نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود ہی کا صفایا کر دیں۔ لیکن دوسری صورت حد درجہ مشکل تھی، کیونکہ ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محافظ تھے اور مشرکین کے عزائم کے سامنے آہنی دیوار بنے ہوئے تھے۔ اس لیے یہی مفید سمجھا گیا کہ ابو طالب سے 2 باتیں ہو جائیں۔